अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि ihsaनिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाअल्लाह ताला हमारी आज के प्रोग्राम में पहले हम दुनिया के मुसाफिर सीरीज़ की पहली किस्त करेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह ज़िक्र होगा, कुछ दुआएं मैं आपको बताऊंगी और तदब्बुर की आयत, फिर हम क़ियाम करेंगे और आखिर में हम इंशाअल्लाह ताला सब मिलके दुआ करेंगे। तो ये हमारा आज छोटा सा एक प्रोग्राम है। उम्मीद है कि सब लोग अलर्ट बैठे होंगे, तैयार होंगे सुनने के लिए, नींद को उड़ा देने के लिए कोशिश की होगी। अगर नींद आ रही है तो वज़ू कर लें, कॉफ़ी पी लें, चाय पी लें, लेकिन सोई भी हालत में ना सुने, ठीक है ना, इंशाअल्लाह ताला। दुनिया के मुसाफिर सीरीज़ में जो पहली चीज़ आप लोगों को बताना चाहती हूँ ये कि ये सिर्फ़ इबरत दिलाने के लिए, सबक लेने के लिए, गफलत से जगाने के लिए। जैसे कि हमारी पहले भी सीरीज़ होती रही हैं, मैदान माशर में मेरी कहानी, मेरी आखिरी सांसें, गुमनाम की डायरी, इसी तरह ये भी एक सीरीज़ है। इसमें फ़र्ज़ी किरदार हैं, इसलिए किसी का नाम किसी से मैच हो जाए तो इस पे कोई इसको एक इत्तेफाकी चीज़ समझे। और दूसरी ये बात समझ लीजिएगा कि गैब की दुनिया किसी ने नहीं देखी। जितना हमें कुरान और हदीस से पता चलता है सिर्फ उतना ही हम जानते हैं। असल हकीकत तो जब वहाँ पहुँचेंगे तो तभी समझ में आएगी। लिहाजा जो हमें अहादीस से मालूमात मिलती हैं वो इंशाअल्लाह हम एक यानी एक कहानी की सूरत में हम देखेंगे। इसमें कोई शरीयत के असूल डिफ़ाइन नहीं हो रहे। अगर इसमें कोई ऐसी बात आपको मिले कि जो आपको लगे कि ये क्या है, तो इसके ऊपर कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि कैसे कोई बोल सकता है, कैसे कोई कर सकता है। इसलिए क्योंकि ये सिर्फ़ एक यानी फ़र्ज़ी कहानी बनाई गई है। जैसे हम बचपन में सुनते थे चिड़िया और जुगनू की, तो ना चिड़िया बोल सकती है ना जुगनू उसकी मदद कर सकता है, लेकिन सिर्फ एक समझने के लिए। तो देखते हैं आज इसकी पहली किस्त। मैं शुरू से एक संजीदा आदमी था। बहुत महफिलें, कह कहे, दोस्त यार, हंसी मजाक मुझे पसंद नहीं था। अक्सर मैं कब्रिस्तान आता हूँ और यहाँ आके बहुत अच्छा लगता है। बैठ जाता हूँ, यहाँ के मकीनों से बातें करता हूँ। ये मेरी सबसे पसंदीदा जगह है। जानते हैं क्यों? इसलिए कि यहाँ सुकून है, यहाँ इबरत है, यहाँ बहुत सीखने का सामान है। बहुत सी कहानियाँ यहाँ दफन हैं। बड़े बड़े शाहकार किस्म के वीआईपी लोग यहाँ पे हैं, ऐसे जिनसे मिलने के लिए शायद लोग टिकटें खर्च करते हों, मगर अब इनसे मुलाकात फ्री है। और अब तो यहाँ के गोरकन बाबा से भी मेरी दोस्ती हो गई है। चलिए उनसे मिलवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी, कैसे हैं आप? ठीक हूँ बेटा। बाबा जी आप कब से यहाँ काम कर रहे हैं? कोई 25-30 साल गुजर चुके बेटा। बहुत कब्रें खोदी, गिनती भी नहीं अब तो याद। कई लोगों को जनाजे लाते देखा, फिर इन लोगों को खुद जनाजा बनते देखा। तो बाबा जी इस वीराने में आपको कैसा लगता है रहना? बेटा लोग इस जगह को वीराना कहते हैं, हालांकि ये तो सबसे ज़्यादा आबाद जगह है। यहाँ की आबादी तो दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। तो आपको यहाँ पे डर नहीं लगता? बाबा जी एक तंजिया मुस्कुराहट से बिखेर के कहने लगे, बेटा इन लोगों से भला क्या डरना?
اصل تو ڈرنے کے لائق وہ لوگ ہیں جو تمہارے شہروں میں رہتے ہیں، وہ ہیں خطرناک اور خوفناک۔ یہ تو کسی کو کچھ کہتے ہی نہیں، یہ تو خود محتاج ہیں، یہ تو خود بے بس ہیں، نہ کسی کو قتل کرتے ہیں، نہ ڈاکے ڈالتے ہیں، نہ عزتیں لوٹتے ہیں، نہ دھوکہ دیتے ہیں، نہ فراڈ کرتے ہیں، نہ غیبت کرتے ہیں کسی کی، نہ جھگڑتے ہیں، نہ کوئی کینے ہیں ان میں۔ یہ تو امن والی بستی ہے۔ تم زندوں کی بستیاں ہیں جہاں مردہ ضمیر لوگ رہتے ہیں، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے، ایک دوسرے سے دست و گریباں ہونے والے، ایک دوسرے کی عزتیں اچھالنے والے، اور خود کو زندہ بھی کہتے ہیں۔ بابا جی کی اس بات سے واقعی میں قائل ہو گیا کہ کہتے تو ٹھیک ہیں، دیکھنے میں پڑھے لکھے نہیں لگتے، مگر بات کتنی سمجھداری کی ہے۔ بابا جی یہ قبرستان کتنا پرانا ہے؟ بابا جی کہنے لگے، پتہ نہیں بیٹا، میں تو بچپن سے ایسے ہی دیکھ رہا ہوں، اور اب تو میں بوڑھا ہو چکا ہوں۔ ہزاروں قبریں یہاں موجود ہیں، کئی بوسیدہ ہو چکی ہیں، کئی نئی ہیں، کوئی پکی ہیں، کوئی کچی ہیں، مگر قبر کی حالت اس کے مکین کی حالت نہیں ہوتی۔ قبر کتنی بوسیدہ ہو، تم نہیں جانتے کہ مکین کس حالت میں ہے۔ بعض دفعہ کوئی قبر کھودنی پڑی، دوبارہ کھولنی پڑی تو پتہ چلا مکین ویسے ہی تر و تازہ ہے جیسے ابھی دفنایا ہو۔ اور کبھی نئی قبروں میں جانے سے پہلے ہی مکین کا حال برا ہوتا ہے۔ اتنے سالوں میں بہت کچھ دیکھا ہے ان آنکھوں نے، بڑے بڑے حیرت انگیز واقعات، عبرتناک واقعات۔ یہ الگ ہی دنیا ہے بیٹا، یہ آپ کی اس دنیا سے بہت الگ ہے۔ اس جگہ رہ کے میں نے موت کو بہت قریب سے دیکھا۔ بڑے بڑے بنگلوں میں رہنے والے سیٹھ صاحب یہاں منتقل ہو چکے ہیں، اور ریڑھی چلانے والا غریب بھی یہاں ہے۔ یہاں کوئی اونچ نیچ نہیں ہے، مال کی، عہدے کی، دنیاوی سٹیٹس کی۔ مالدار کی قبر میں اے سی نہیں لگے ہوئے، اور غریب کی قبر بغیر اے سی کے نہیں ہے۔ مالدار قالینوں پہ نہیں لیٹے ہوئے، اور غریب چٹائی پر نہیں پڑا ہوا۔ مالدار عیش و آرام نہیں کر رہا، اور غریب سسک نہیں رہا۔ اوپر جتنے بھی سنگے مرمر لگا لو، اس کے نیچے رہنے والوں کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ بابا جی تیز تیز قدموں سے قبروں کے بیچ میں سے چلتے ہوئے جا رہے تھے، اور میں ان کے پیچھے ان کی رفتار کو پہنچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ قبرستان خاصا آباد تھا، قبر پہ قبر بنی ہوئی تھی، پیر سنبھال کے چلنا پڑتا تھا کہ کہیں کسی پر پیر نہ پڑ جائے۔ کسی دن یہ لوگ بھی سیدھے کھڑے ہوتے ہوں گے، اور آج کیسے پڑے ہوئے، زندہ ہوتے تو پاس سے بھی کسی کو گزرنے نہ دیتے، اور اب یہ حالت ہے کہ کوئی پیر بھی رکھ دے تو کچھ نہیں کر سکتے۔ لوگوں کا دل گھبراتا ہے تو وہ سیر و تفریح کے لیے نکل جاتے ہیں، اور میرا جی گھبراتا ہے تو میں یہاں آ کے بیٹھ جاتا ہوں، اور ان خاموش مکینوں سے باتیں کرتا ہوں۔ ان کو دیکھ کے میرا سارا ڈپریشن دور ہو جاتا ہے، زندگی کی قدر آ جاتی ہے، ایک ایک لمحہ قیمتی لگنے لگتا ہے، اور پھر بابا جی کی صحبت میں وہ کچھ سیکھتا ہوں جو انگریزی اسکولوں کے ماسٹر نہیں سکھا سکتے۔ میں نے ایک کھلی جگہ پائی تو تیزی سے بابا جی کے ساتھ ہو گیا۔ بابا جی آپ کو اتنی حکمت کی باتیں کس نے سکھائی ہیں؟ بابا جی بے اختیار مسکرا اٹھے۔ بیٹا، جس جگہ میں رہتا ہوں نا، یہ بہت کچھ سکھا دیتی ہے۔ یہ وہ حقیقت ہے جو سب سے زیادہ سچی ہے، کوئی اس کا انکار کر ہی نہیں سکتا، پھر بھی لوگ اس کو ماننا نہیں چاہتے۔ کوئی 100 سال کا بھی ہو جائے تو اس کا جی نہیں بھرتا جینے سے، چاہے زندگی میں کتنے ہی مسئلے کیوں نہ ہو۔ حالانکہ مومن کے لیے تو
मौत भी फितनों से बचा देती है। अब देखो ना इनको, ये काट आए अपना वक्त, ना अब इनको ईमान के लुटने का खौफ, ना इनको मौत की परेशानी, ना इनको हलाल हराम के मसले, ना इनको महंगाई की फिक्र, ना इनको सियासत की परवाह, कौन इक़्तिदार की कुर्सी पे बैठता है और कौन नहीं, इनकी बला से। फिर बाबा जी ने एक तरंग से कहा, हमें क्या जो तुरबत पे मेले लगेंगे, तहे खाक हम तो अकेले रहेंगे। मैंने कहा, बाबा जी आप तो इनकी हिमायत में बड़ा बोल रहे हैं। बाबा जी हंसते हुए कहने लगे, बेटा अभी तुम बच्चे हो, तुमने अभी जाना ही नहीं कि जिंदगी है क्या। मैंने आहिस्ता से कहा, अच्छा सही कहते होंगे, इनका तजर्बा तो 70-80 सालों का होगा, मैं कहाँ इनके इल्म तक पहुंच सकता हूँ। वाकई जिंदगी के नशेबो फराज से गुजर कर इंसान पुख्ता हो जाता है, मगर ऐसी बातें हर बूढ़ा नहीं करता। हो सकता है इस माहौल ने बाबा जी को इतना कुछ पढ़ा दिया, सिखा दिया। इसीलिए मेरा हमेशा जी चाहता था कि इनके पास बैठूं और इनसे सीखूं, मगर वो हमेशा ही मसरूफ नजर आते थे। कभी किसी कब्र की मिट्टी दुरुस्त कर रहे हैं, कभी किसी का कतबा साफ कर रहे हैं, कभी नई कब्र खोद रहे हैं, और कुछ नहीं तो अपने क्वार्टर में कुरान पढ़ते नजर आते थे। ये कब्रिस्तान भी वाकई बड़ी अजीब जगह है। आप चलते जाते हैं और कब्रों पे लगे कतबे पढ़ते जाते हैं, 1919 से 1980, 1950 से 1995, 1970 से 2015, 1965 से 2018। हमारे यहाँ तो सिर्फ तारीख पैदाइश ही हर जगह लिखी जाती है, यहाँ की दुनिया और है। यहाँ पे साथ एक और भी नंबर लिखा होता है, और यही इनकी सारी जिंदगी है। इतने से सालों में इन्होंने जी लिया जो जीना था, इसी में खा लिया, पी लिया, सो लिया, जाग लिया, लड़ाई झगड़े कर लिए, नमाजें पढ़ ली, जिक्र अज़कार कर लिए, जो करना था सब कर चुके। बस इतनी मुख्तसर सी जिंदगी, ये नंबर नहीं है, ये इनकी पूरी कहानी है। मुझे तो सबके ही नंबर बहुत कम लगे, बहुत कम अरसे की जिंदगियां, कोई 25 साल, कोई 60 साल, कोई 70 साल। जब सिर्फ तारीख पैदाइश लिखी होती है ना, और आगे कुछ नहीं होता, तो लगता है बहुत चलना है अभी, मगर दूसरा नंबर आने की देर होती है, सब कुछ कितना मुख्तसर सा लगने लगता है बस इतनी सी जिंदगी थी। वाकई जब तक दूसरा नंबर नहीं लगा होता तो इंसान धोखा खा जाता है। बाबा जी अपने हाथ में पकड़ी बाल्टी से हल्का हल्का पानी छिड़काते जा रहे थे, शायद ताकि धूल मट्टी कुछ बैठ जाए, क्योंकि दूर दूर तक मट्टी के सिवा यहाँ पे कुछ भी नहीं था। इंसान मट्टी से बना और मट्टी ही हो गया। मैंने पूछा, बाबा जी कोई बंदा नजर नहीं आ रहा यहाँ, क्या कोई नहीं आता? आते हैं बेटा, मगर कभी कभी। बच्चे किसको फुर्सत है कि अपनी मसरूफ तरीन जिंदगी से वक्त निकाले इनके लिए। शुरू में जब कोई नया नया आता है तो लोग रोज आते हैं, इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगते हैं। इंसान जब तक जिंदा होता है तो खुद को सबसे अहम समझता है, मगर जब चला जाता है तो भूली बिसरी दास्तान बन जाता है, और किसी को भी याद नहीं रहता कि कोई इस नाम का था भी या नहीं। जाने वाले भी चले जाते हैं और उनके ऊपर रोने वाले भी चले जाते हैं। काश इस हकीकत को लोग समझ जाते। मैंने आहिस्ता से कहा, हाँ वैसे भी कोई यहाँ आए या ना आए, इन्होंने कौन सी शिकायत करनी है, इनको अब क्या फर्क पड़ता है। कोई आ जाएगा तो दुआ कर जाएगा, और ना भी आया तो इन्होंने कौन सा गिरेबान पकड़ लेना है। वाकई बाबा जी सही तो कहते हैं,
یہی جب زندہ ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ بیٹھ کے لوگ ہنستے ہیں، بولتے ہیں، اور جب یہ چلے جاتے ہیں تو یوں لگتا ہے کبھی آئے ہی نہیں تھے۔ ایک قبر نے چلتے چلتے میرے گویا پیر جکڑ لیا۔ میں اس قبر کے قریب بیٹھ گیا۔ دھندلے دھندلے سے کچھ حروف نظر آ رہے تھے۔ میں نے مٹی سے اٹے کتبے کو اپنے رومال سے صاف کیا تو واقعی جو دھندلا سا میں نے دیکھا تھا وہ نظر کا دھوکا نہیں تھا، وہ سچ تھا۔ رستم زمان، گاما پہلوان، گولڈ میڈلسٹ۔ اے پہلوان، تو بھی موت سے نہ لڑ سکا، تو بھی اس کو پچھاڑ نہ سکا، تیرے گولڈ میڈل کا کیا فائدہ ہوا؟ ارے تیری پہلوانی تیرے کیا کچھ بھی کام نہ آئی۔ تو نے زندگی میں کتنوں کو شکست دی ہوگی، کتنوں کی ہڈی توڑی ہوگی، کتنوں کی آنکھ پھوڑی ہوگی، کتنوں کے دانت نکال دیے ہوں گے، اور آج کوئی تیری قبر پہ مکوں کی بارش بھی کر دے تو بدلہ نہیں لے سکتا۔ تو نے کیسے یہ شکست برداشت کر لی؟ مجھے ایسے لگا گویا وہ کہہ رہا ہو کہ بھائی موت وہ پہلوان ہے جو سب کو پچھاڑ دیتی ہے، اس کے سامنے سب ہار جاتے ہیں، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا اور اس سے بھاگ کے کوئی چھپ نہیں سکتا، لہٰذا اس سے زور آزمائی بیکار ہے۔ یہ تو مجھے روز پکارتی تھی میری قبر، کہا کرتی تھی اے ابن آدم تو مجھے بھول گیا ہے، میں تنہائی کا گھر ہوں، میں وحشت کا گھر ہوں، میں کیڑوں کا گھر ہوں، میں اندھیروں کا گھر ہوں، لیکن میں ہی بھولا رہا، میں کھیل کود میں پڑا رہا، میں نے اس کی پکار سنی ہی نہیں۔ میں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور وہاں سے چل دیا اور ایک نظر میلوں پھیلے ہوئے اس قبرستان پہ ڈالی۔ یوں لگتا تھا قبروں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے، کوئی اونچی، کوئی نیچی، کوئی تازہ، کوئی پرانی قبر۔ کیا اتنے لوگ شہر سے یہاں آ کر منتقل ہو گئے؟ کیا اتنے لوگوں نے اس جگہ کو اپنا ٹھکانہ بنا لیا؟ اور میرا بھی تو یہی ٹھکانہ ہے۔ میں ہلکے ہلکے سے گنگنانے لگا، دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو 2 دن کا یہ سفر ہے۔ کاش انسان اس بات کو جان لے تو اس مختصر زندگی کو ایسے نہ گزارے جیسے بھول کے گزار رہا ہے۔ غفلتوں کے پردے ہٹ جائیں اس کی آنکھوں کے آگے سے، اگر وہ اس حقیقت کو پہچان لے کہ اس کا اصل ٹھکانہ یہ گھر ہے، وہ گھر نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اسے سیکھ سکیں، ان باتوں سے واقعی ہم عبرت لے سکیں۔ یہاں تک آج کی قسط مکمل ہوئی، انشاءاللہ باقی کل دیکھیں گے۔